अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मेरे मीठे और प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश लेकर आज एक बार फिर हाजिर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल हमारे सिलसिले आगे बढ़ते जा रहे हैं और आज 14वां सिलसिला है। आज हमारे साथ मरकज़ुल औलिया लाहौर मदनी और साथ साथ गुलज़ार तैयबा सरगोदा जी, मरकज़ुल औलिया लाहौर की टीम में एक ऐसे इस्लामी भाई भी मौजूद हैं जो हमारे मदनी चैनल के ज़हनी आजमाइश के नाज़रीन के लिए बड़े जाने पहचाने हैं। वो कौन इस्लामी भाई हैं थोड़ी देर बाद बताते हैं। शुरू करते हैं मुकाबला ज़हनी आजमाइश सीजन 7 का 14वां मुकाबला। दोनों टीमों से गुजारिश है अपनी अपनी जगह पर तशरीफ रखें। आज मदनी ग्रुप के इस्लामी भाइयों का दूसरा मुकाबला है। आज देखना है कि मरकज़ुल औलिया और सरगोदा में कौन से इस्लामी भाई आगे जाते हैं, ये इंशाअल्लाह हमें वक्त बताएगा। आइए तारुफ लेते हैं इस्लामी भाइयों का। सबसे पहले मरकज़ुल औलिया के इस्लामी भाई अपना तारुफ पेश कीजिए, अपना नाम भी बताएंगे और अपना शोबा भी बताएंगे। मोहम्मद तैयब अत्तारी, मरकज़ुल औलिया, ज़िम्मेदारी मजलिस राबिता बिल उलमा वल मशाइख। अरे वाह, मजलिस राबिता बिल उलमा वल मशाइख, ये वो मजलिस है मेरे मीठे इस्लामी भाइयों जो उलमा इकराम की खिदमतों में हाजिरी देकर दावत इस्लामी की कारकर्दगी गोया पेश करती है। जी मोहम्मद आसिफ रज़ा अत्तारी, जामियातुल मदीना फैज़ान मदीना। माशाअल्लाह, आसिफ रज़ा अत्तारी हमारे आसिफ भाई ज़हनी आजमाइश गालिबन सीज़न 5 में फ़ाइनल जीते थे। अल्हम्दुलिल्लाह इसकी बरकत से मदीना पाक की हाज़िरी भी हुई और वो फ़ाइनल मुद्दतों याद रखा जाएगा, सेमीफ़ाइनल और फ़ाइनल। अब देखना यह है कि आसिफ भाई फिर वही तारीख़ दोहरा सकते हैं या नहीं। सीज़न 7 में मरहबा कहते हैं। जी मोहम्मद वकास अत्तारी, जामिया निज़ामिया लाहौर, दौरा हदीस शरीफ। जामिया निज़ामिया लाहौर के तालिब इल्म माशाअल्लाह करम फरमा है और दौरा हदीस के तालिब इल्म है, मरहबा कहते हैं। जी हमारी तरफ बाईं तरफ सरगोदा गुलज़ार तैयबा। याद रहे कि ज़हनी आजमाइश सीज़न 7 में 2 ग्रुप बनाए गए थे। मरकज़ुल औलिया लाहौर और गुलज़ार तैयबा की एक एक टीम मक्की ग्रुप में आ चुकी है, मगर ये दोनों टीमें पीछे रह चुकी हैं। क्वार्टर फाइनल में किसी टीम ने क्वालिफाई नहीं किया था। अब देखना ये क्या ये दोनों टीमों में से कोई टीम ऐसी है जो क्वार्टर फाइनल तक पहुंचती है। जी जनाब। मोहम्मद इलियास अत्तारी, जामियातुल मदीना, दर्जा साबिया, गुलज़ार तैयबा सरगोदा से। माशाअल्लाह। जी मोहम्मद शहबाज बिन मोहम्मद इकबाल अत्तारी, जामियातुल मदीना, दर्जा खामिसा, गुलज़ार तैयबा सरगोदा। माशाअल्लाह। जी जामियातुल मदीना के तालिब इल्म है बेटा। जी आप फरमाएं। मोहम्मद कासिम अत्तारी, जामियातुल मदीना, दर्जा सादिसा। दर्जा सालिसा के तालिब इल्म है जनाब। जामियातुल मदीना के तलबा आए हैं। अब देखना यह है कि यह मुकाबला कैसे आगे जाता है और किस तरह आगे जाता है। शुरू करना है मुकाबला। एक बार फिर दिखाते हैं मदनी चैनल के नाजरीन को कि यह मुकाबला किस तरह चलेगा। आइए देखते हैं आज के सेगमेंट्स क्या क्या होंगे। आठ सेगमेंट हैं। इल्म नूर है, इश्क के बोल, दुरुस्त कीजिए, कुरानी मालूमात, तहरीर कीजिए, नया सेगमेंट हमारा शामिल हुआ। सवाल है नाजरीन का जो कल पहली बार हुआ था, आज फिर होगा। समझाना है मगर इशारों से और फिर आखिरी सफर होगा मगर अकेले। 8 सेगमेंट्स हैं मगर हमने कुछ सवालात की कमी की है ताकि वक्त पर मुकाबला पूरा हो जाए। शुरू करते हैं पहला राउंड जिसका नाम है इल्म नूर है। जी शुरू करते हैं पहला राउंड हमारे इस्लामी भाइयों से मरकज़ुल औलिया लाहौर के। जब कोई पसंदीदा चीज देखे तो क्या पढ़ना चाहिए? जब भी कोई पसंदीदा चीज़ देखें तो उस वक़्त माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़नी चाहिए। जनाब हजरत हश्शाम बिन इब्न उर्वा रहमतुल्लाहि तआला अलैह जब कोई पसंदीदा चीज देखते तो फरमाते माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। जवाब दुरुस्त है। चले जनाब, सही जवाब पर यहां मौजूद इस्लामी भाई क्या कहेंगे और कितनी आवाज से कहेंगे? अच्छा, दाईं तरफ वाले हो जाएं मरकज़ुल औलिया वाले, बेशक बाबुल मदीना वाले हैं मगर आज हो जाएं, और बाईं तरफ वाले हो जाएं गुलज़ार तैयबा वाले, चाहे जिंदगी में कभी ना देखा हो। चलें इनका साथ दे दीजिए ताकि यहाँ भी मुकाबला रहे और घर में भी अगर ये तकसीम कर लें तो इंशाअल्लाह आपको देखने का लुत्फ भी आएगा। साथ साथ आप चाहें तो ये सवाल जवाब लिखते भी रहें, बहुत सारी प्यारी प्यारी बातें जमा होती चली जाएंगी। बताइए नजर उतारने का क्या तरीका है?
پہلے بتائیں نظر اتار کے آئے نہیں آئے اپنی؟ نظر اتارنے کا طریقہ کیا ہے؟ نظر اتارنے کا طریقہ یہ ہے کہ جو ہمارے آج کل زمانے کے اندر رائج ہے وہ یہ ہے کہ 7 مرچیں لے کر اور آٹے کی بھوسی لے کر منظور کے سر سے لے کر پاؤں تک چکر دیں گے. کون منظور صاحب ہیں یہ؟ منظور جسے نظر لگی ہوئی ہے. اچھا، جسے نظر لگتی ہے وہ منظور. یہ بیان کریں نا. ٹھیک ہے، چلیں آگے چلیں. اس کے سر سے لے کر پاؤں تک گھمائیں گے، 7 چکر دیں گے. اگر آٹے کی بھوسی جو ہے وہ جل گئی تو اسے اس کا مطلب یہ ہے کہ اسے نظر ہے. اگر آٹے کی بھوسی جو ہے وہ نہ جلی تو اسے نظر ہے. تھوڑی سی آٹے کی بھوسی اور 3 سرخ مرچیں منظور. اب یہ کون منظور ہے؟ جس کو نظر لگ جائے اسے منظور کہا جاتا ہے. اب ہر منظور وہ نہیں ہوتا نظر لگا ہوا. اب آپ مت کہنا بھائی آپ کو نظر لگ گئی ہے منظور بھائی. تو ویسا بہرحال جس کو نظر لگ گئی اس کو منظور کہتے ہیں. یعنی جس کو نظر لگ جائے، میں آسان کر دیتا ہوں، تھوڑی سی آٹے کی بھوسی اور 3 سرخ مرچیں جس پر نظر لگی ہو اس پر 7 بار گھما کر سر سے پاؤں تک پھر آگ میں ڈالیے. اگر نظر ہوتی ہے تو بھس نہیں اٹھتی اور رب تعالی شفا دیتا ہے. کچھ جواب آدھا درست تھا اور آدھے میں کچھ گڑبڑ ہو گئی ہے، تو 1 نمبر ان کو دیا جا رہا ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے فرزند ابراہیم کی ولادت مبارکہ کس ہجری کو ہوئی؟ نیز آپ نے کتنی عمر پائی؟ رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ نے 16 یا 18 ماہ عمر پائی اور آپ 8 سن ہجری میں پیدا ہوئے اور 10 سن ہجری کو 10 ربیع الاول یا 10 جمادی الاول کو منگل کے دن آپ نے انتقال فرمایا. حضرت ابراہیم ذوالحجہ سن 8 سن ہجری میں مدینہ پاک میں پیدا ہوئے. 16 یا 18 مہینے دنیا میں زندہ رہے، دنیا کو پسند فرمایا اور منگل کے دن 10 ربیع الاول یا جمادی الاول سن 10 سن ہجری میں وفات پائی. جواب درست ہے. کون سی عید کھا کر جانا اور کون سی عید آ کر کھانا سنت ہے؟ بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے جناب. یعنی کون سی عید میں کھا کر جانا اور کون سی عید میں آ کر کھانا؟ یہ کھا کر جانا آ کر کھانا یہ بھی بڑی عجیب سی بات ہے، بتائیے جناب. عید الفطر کھا کر جانا اور عید الاضحیٰ یعنی بڑی عید آ کر کھانا یہ سنت ہے. اچھا، کیا کھا کر جانا کیا کھا کر آنا یہ تو بتا دینا. جو بھی جی جناب، کھجورے کھا کر منہ میٹھا کر کے. عید الفطر والے دن یوں سمجھیے کہ نماز سے پہلے کچھ کھا کر جانا سنت ہے اور بقرہ عید میں نماز عید ادا کر کر آ کر کھانا سنت ہے. سوال بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ کون سی عید کھا کر جانا اور کون سی عید آ کر کھانا سنت ہے. جواب درست دے دیا ہے. اچھا جناب، سوال یہ ہے کہ ہوا کو برا کہنا کیسا ہے؟ بڑی تیز ہوا چل رہی ہے جناب، آج سارے کپڑے اڑ کر چلے گئے. ہوا کو برا بھلا لوگ کہتے ہیں، کہنا چاہیے یا نہیں کہنا چاہیے؟ ہوا کی وجہ سے جو تکلیف یا پریشانی آئے تو اس وقت اس کو برا بھلا نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ یہ بحکم الہی ہوتی ہے. میرات المناجی میں ہے اگر کبھی ہوا سے کوئی نقصان یا تکلیف پہنچے تو ہوا کو گالیاں نہ دو، کیونکہ وہ تو حکم الہی سے سب کچھ لاتی ہے. جواب درست ہے. وطن کی مٹی سے متعلق علماء کرام کیا فرماتے ہیں؟ کیا بات ہے. وطن کی مٹی کے حوالے سے مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ جب کوئی پردیس کے اندر جائے تو اسے چاہیے کہ اپنے وطن کی کچھ مٹی لے لے اور وہاں جا کر اپنے پانی کے مٹکے میں اسے ڈال دے تو انشاءاللہ عزوجل پردیس کا جو پانی ہے اسے نقصان نہیں دے گا. کیا بات ہے. وطن کی مٹی کی فرمایا کہ وطن کی خاک بھی شفا ہوتی ہے. اگر کوئی مسافر اپنے وطن کی مٹی پردیس لے جائے جس میں تھوڑی پینے کے گھڑے میں ڈال دیا کرے مٹی جو ہے تو انشاءاللہ عز و جل وہاں کا پانی نقصان نہ دے گا. ارے وطن کی مٹی میں شفا ہے تو جو وطن میرے آقا کا ہے اس مٹی کی کیا بات ہوگی. سبحان اللہ. جواب درست دے دیا ہے. مرکز الاولیاء والوں کی باری ہے. بتائیے قرآن پڑھتے وقت اعوذ باللہ پڑھنا کس کا حکم ہے؟ حکم الہی ہے. قرآن پڑھتے وقت اعوذ باللہ پڑھنا حکم الہی ہے. جواب درست ہے. جناب، تلاوت سے پیشتر اعوذ باللہ کیوں پڑھتے ہیں؟
تلاوت سے پیشتر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اس لیے پڑھتے ہیں کیونکہ تلاوت سے پہلے اعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے پڑھا، صحابہ نے پڑھا، تابعین نے پڑھا، اسی طرح بزرگان دین نے پڑھا، اس لیے ہم پڑھتے ہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ یہ پڑھنا سنت ہے، تفسیر نعیمی میں اس کی تفصیل موجود ہے، جواب یہ بھی درست ہے۔ بتائیے وضو کے بعد سورہ قدر پڑھنے کی کیا فضیلت ہے؟ مدنی چل کے ناظرین وضو کیا کریں تو سورہ قدر ضرور پڑھا کریں، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر۔ آئیے سنتے ہیں اس کی فضیلت کیا ہے اس پوری سورت کو پڑھنے کی۔ وضو کے بعد جو ایک مرتبہ سورہ قدر پڑھے گا تو وہ صدیقین کے ساتھ ہوگا بروز قیامت، اور جو 2 مرتبہ پڑھے گا تو وہ شہداء کے ساتھ، اور جو 3 مرتبہ پڑھے گا تو وہ انبیاء کرام کے ساتھ ہوگا۔ واہ واہ واہ، حدیث مبارکہ میں ہے جو وضو کے بعد 1 مرتبہ سورہ قدر پڑھے تو وہ صدیقین میں سے ہے، جو 2 مرتبہ پڑھے شہداء میں شمار کیا جائے گا، اور جو 3 مرتبہ پڑھے گا تو اللہ عز و جل میدان محشر میں اسے اپنے انبیاء کے ساتھ رکھے گا۔ جواب درست ہے۔ چلے جناب، یہ تو میری معلومات میں بھی اضافہ ہوا، ایک بار تو پڑھنے کا موقع ملتا تھا، اب نیت کرتے ہیں، میں بھی کرتا ہوں، آپ بھی کر لیں، چند ہی منٹ لگیں گے، 3 بار پڑھ لیں گے انشاءاللہ انبیاء کے ساتھ۔ سبحان اللہ، جنت میں رہنا نصیب ہو جائے تو کیا بات ہے، مدینے کی میدان محشر میں انبیاء کا ساتھ ہو جائے تو کیا بات ہے۔ بتائیے بھوک سے زیادہ کھانا کب حرام ہوگا؟ بھوک سے زیادہ کھانا کسی موقع پر حرام بھی ہو جاتا ہے، وہ کیا صورت ہے؟ آئیے سنتے ہیں۔ بھوک سے زیادہ کھانا اس وقت حرام ہوگا کہ جب اسے یہ ظن غالب ہو کہ میں اگر بھوک سے زیادہ کھاؤں گا تو میرا پیٹ خراب ہو جائے گا، دست لگ جائے، کوئی اور بیماری لگ جائے گی، اس وقت بھوک سے جی، زیادہ طبیعت کھانا بد مزہ ہو جائے گی، پیٹ خراب ہونے کا گمان ہو، اگر یہ پتہ ہے اس کے باوجود بھوک سے زیادہ کھائے تو ایسی صورت میں بھوک سے زیادہ کھانا حرام ہے۔ جواب درست دے دیا ہے جناب۔ اس سے پہلے کہ اسکور بورڈ کی طرف چلیں، کیوں نہ جب تک یہاں اسلامی بھائیوں سے سوال کر لیا۔ جی، کون کون جواب دیں گے؟ چلیں، کیا تحفہ دیں گے؟ دعوت اسلامی کے شاطی ادارے مکتبۃ المدینہ کی شائع کردہ نیک اعمال کے فضائل پر مشتمل 2000 سے زائد احادیث مبارکہ کا مستند مجموعہ جنت میں لے جانے والے اعمال 290 روپے ہدیے پر مکتبۃ المدینہ پر موجود بھی ہے۔ چلیں جناب، اب چلیں گے یہاں موجود اسلامی بھائیوں سے سوال کرنے، اور یہ پیاری سی کتاب کون تحفے میں لیتے ہیں، کون صحیح جواب دیتے ہیں۔ آج بھی کھجور والا آپشن ہے، مدینہ شریف جی جی، مدینہ شریف کی کھجوریں ہر سوال کے جواب میں ساتھ دیتے جائیے۔ کیا بات ہے، منہ بھی میٹھا ہوتا جائے اور مدینے کی یاد بھی آتی جائے۔ ہائے ہائے، بہت خوبصورت سوال۔ بتائیں یہ فرمان کن بزرگ کا ہے کہ تمام لوگ فقہ میں امام اعظم ابو حنیفہ کے محتاج ہیں؟ یہ کس بزرگ کا قول ہے کہ سارے لوگ فقہ میں امام اعظم ابو حنیفہ کے محتاج ہیں؟ ارے آج ایک بھی ہاتھ نہیں اٹھا۔ چلیں ایک اشارہ دے دیتا ہوں، وہ بھی جن کا یہ فرمان ہے فقہ کے مجتہد ہی ہیں۔ چلیں جناب، جن کا یہ فرمان ہے امام شافعی رضی اللہ جناب امام شافعی علیہ رحمت اللہ الکافی، آپ فرماتے ہیں کہ سارے لوگ فقہ میں امام اعظم ابو حنیفہ کے محتاج ہیں۔ جواب درست دے دیا ہے۔ کیا بات ہے ہمارے امام اعظم کی، سبحان اللہ۔ جناب چلیں گے ہم اسکور بورڈ کی جانب، اور اسکور بورڈ ہمیں اب کیا بتا رہا ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ اسکور بورڈ ہمیں بتا رہا ہے کہ مرکز الاولیاء لاہور کے ہیں پورے 10 نمبر، فقط 1 نمبر کے فرق سے سرگودا مدنی کے اسلامی بھائی کے ہیں 9 نمبر، 1 نمبر سے مقابلہ فرق میں ہے۔ چلتے ہیں اگلے راؤنڈ کی طرف جس کا نام ہے عشق کے بول۔ جی عشق کے بول راؤنڈ میں 3 اشعار ہیں، اور ان تینوں اشعار کی کوشش کیجئے کہ صحیح آپ جواب دیں۔ پہلا مصرع بھی پوچھا جا سکتا ہے اور دوسرا بھی۔ مرکز الاولیاء والوں سے پہلا سوال ہے، لاج رکھنا روز محشر بے کسو مجبور کی، اس کا پہلا مصرع پڑھیں گے آپ۔ نامہ عطار میں حسن عمل کوئی نہیں، نامہ عطار میں حسن عمل کوئی نہیں، لاج رکھنا روز محشر بے کسو مجبور کی۔ جواب درست دے دیا ہے۔ آصف کی ذہانت ہم سب کو یاد ہے، مگر دیکھنا یہ ہے کہ یہ کہاں تک مرکز الاولیاء والوں کو لے جاتے ہیں۔ باری ہے گلزار طیبہ والوں کی، آپ کے قدموں میں گر کر موت کی یا مصطفیٰ۔ آرزو کب آئے گی بر بے کسو مجبور، آرزو کب آئے گی بر بے کسو مجبور کی۔ جواب یہ بھی درست دے دیا ہے۔ مجھے غیبت و چغلی و بدگمانی،
की आफात से तू बचा या इलाही, की आफात से तू बचा या इलाही। जवाब ये भी दुरुस्त है। ये दिल गोर तीरा से घबरा रहा है। पाए मुस्तफ़ा जगमगा या हाय इलाही, हाय, पे मुस्तफा जगमगा या इलाही। जवाब ये भी दुरुस्त है। किस तरह सिंध के जंगल में मरूंगा या रब। दे दे मरने की मदीने में सआदत दे दे, किस तरह सिंध के जंगल में हाय मरूंगा हाय, या रब। कितनी प्यारी इल्तिजा है। अगर नात ख्वाह तर्ज में भी सुना दें, दे दे मरने की मदीने दे में, मरने हाँ, हाँ, हाँ। की मदीने में सादत दे दे अल्लाह, दे दे मरने की मदीने में सादत दे दे, इस तरह सिंध के जंगल में मरूंगा या रब, किस तरह सिंध के जंगल में मरूंगा या रब। जनाब, बारी है हमारे गुलजार तैयबा वालों की। गर करम कर दे तो जन्नत में रहूंगा या रब। अफ़्व कर और सदा के लिए राजी हो जा, घर करम कर दे तो जन्नत में रहूंगा या रब। अफ़्व कर और सदा के लिए राजी हो जा, गर करम कर दे तो जन्नत में रहूंगा या रब। जवाब ये भी दुरुस्त है। कर और सदा के लिए राजी हो जा अल्लाह, अफ़्व कर और सदा के लिए राजी हो जा, कर करम कर दे तो जन्नत में रहूंगा या रब, कर करम कर दे तो जन्नत में रहूंगा या रब। जनाब, इससे पहले कि हम स्कोर बोर्ड की तरफ चलें, क्यों ना यहाँ इस्लामी भाइयों से शेर सुना जाए। आज है कोई मौलाना हसन रजा खान साहब के 2 मक्ते सुना दे। जी, हमारे नाबीना इस्लामी भाई थोड़ा सा शायद आ जाएं, आगे आ जाएं, जिनको आप करीब चले जाएं, आप करीब चले जाएं। चलें जनाब, देखते हैं हमारे इस्लामी भाई ये नात ख्वाह भी हैं और आज क्या ये अशार सुना सकते हैं। आप तर्ज में भी सुना सकते हैं माशाल्लाह। जी, हसन का दर तो दुखों को फरमा कर वाह वाह वाह, बहारी दो तुम्हारे हाथ में दुनिया मौकूफी बहारी है। दूसरा मक्ता। मर के जीते हैं जो आते हैं मदीने में हसन, जी के मरते हैं जो आते हैं मदीना छोड़कर। शेर थोड़ा सा फर्क में सुना देता हूं, आपका जवाब हम दुरुस्त मान लेते हैं। मर के जीते हैं जो उनके दर पे जाते हैं हसन, और जी के मरते हैं जो आते हैं मदीना छोड़कर। क्या बात है। वैसे खानदान आला हजरत की शान ये है, इमाम आजम हो, आला हजरत हो, मौलाना हसन रजा खान साहब हो, मुफ्ती आजम हिंद मुस्तफ़ा रजा खान साहब नूरी हो और जमील रजवी हो, ये वो खूबसूरत अंदाज है जो खानवादा आला हजरत का या खलीफा आला हजरत का है कि नात तो बड़ी शानदार लिखते हैं मगर मक्ते में तो कमाल कर देते हैं ना। मौलाना हसन रजा खान साहब का वो मक्ता इतना याद आता है और इतना मजा आता है उस मक्ते में। क्या फरमाते हैं? हसन हज कर लिया काबे से आंखों ने जिया पाई है। हज करने के बाद जब ये शेर पढ़ता है ना इंसान, जिसको पंजाबी में कहते हैं दिल में ठंडक पै जाती है, ठार पै जाती है। हसन हज कर लिया काबे से आंखों ने जिया पाई, चलो देखें वो बस्ती जिसका रास्ता
दिल के अंदर है। क्या बात है, तर्ज में सुनाएंगे। हसन हज कर लिया काबे से आँखों ने जिया पाए। हसन हज कर लिया काबे से आँखों ने जिया पाए। चलो देखे वो बस्ती जिस का रास्ता दिल के अंदर है। चलो देखे वो बस्ती जिस का रास्ता दिल के अंदर है। हुजूरे काबा हमारे ये इस्लामी भाई इनको बहुत गालिबन कम नजर आता है, बहुत अच्छे नातख़्वां हैं, और मैंने सोचा कि इनको तोहफे में किताब दे दी। अब सैयदजादे भी हैं तो किताब तो ये कैसे पढ़ेंगे, तो इनको तो वो तोहफा देना चाहिए जो, ये किताब तो शायद इनको किसी और को देने में काम आएगी। तो इनको इंशाअल्लाह इनकी मुबारक, इनकी आंखों में अल्लाह और नूर अता फरमाए। तो मदीने का सुरमा इस्मत पेश करते हैं, इनको इत्रे मदीना भी पेश करते हैं, इनको रियाजुल जन्ना के कालीन के मुबारक धागे भी पेश करते हैं, और इनको इंशाअल्लाह मदीने की तस्बीह भी पेश करते हैं। सब आपके लिए। अल्लाह हम सब के लिए दुआ कीजिएगा, अल्लाह आपको सलामत रखे, आपको खुश रखे, आपके ज़ौक़ में मजीद बरकत अता फरमाए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। चलें एक और सवाल कर लेते हैं यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों से। मौलाना हसन रज़ा खान साहब के मक्ते तो सुना दिए, कोई है जो मुफ्ती आज़म हिंद मुस्तफ़ा रज़ा खान साहब नूरी के 2 मक्ते सुना दें? चलिए जरा इस तरफ जाए ना भाई, आप आगे आ जाएं। मुफ्ती आज़म हिंद मुस्तफ़ा रज़ा खान साहब नूरी, जिनका मक्ते में नूरी नाम आता है, याद है 2, वरना इधर चले जाएं, आगे आइए। क्या बात है, सुनाइए। रियाजत के यही दिन हैं, बुढ़ापे में कहाँ हिम्मत, जो कुछ करना है अब कर लो, अभी नूरी जवां तुम हो। अभी नूरी जवां तुम हो। जनाब दूसरा मक्ता, खजूर दे दीजिए भाई, किताब वापस ले लीजिए फिर। चलो दूसरा कोई और सुना दे। चले। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौला दिल का जंग छुड़ा, कल्बे नूरी पाए जिला, दिल को कर दे आईना जिसमें चमके ये कलमा, ला इलाहा इल्लल्लाह। सुभान अल्लाह। जनाब ये दे दीजिए, तोहफा दे दीजिए इनको, माशाअल्लाह। नसीब तेरा चमक उठा देख तो नूरी, अरब के चांद लहद के सिरहाने आए हैं, सुनोगे ला न ज़बाने करीम से नूरी, ये फैज़ो जूद के दरिया बहाने आए हैं। और मुफ्ती आज़म हिंद मुस्तफ़ा रज़ा खान साहब का एक बहुत खूबसूरत मक्ता है जो बार बार पढ़ने को जी चाहता है। खुदा खैर से लाए वो दिन भी नूरी, खुदा खैर से लाए वो दिन भी नूरी, मदीने की गलियां बुहारा करूं मैं, मदीने की गलियां बुहारा करूं मैं, हबीबे खुदा का नजारा करूं मैं, दिलो जान पर निसारा करूं मैं। सब मिलकर दुरूद पाक पढ़ेंगे। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जनाब आइए देखते हैं स्कोर बोर्ड। स्कोर बोर्ड हमें बता रहा है कि मरकजुल औलिया लाहौर के हैं 16 नंबर, फकत 1 नंबर के फर्क से सरगोदा मदनी के इस्लामी भाई के हैं 15 नंबर। 1 नंबर से मुकाबला फर्क में है, लेकिन हमने देखा है मुकाबला बहुत जल्दी पलट जाता है। बहुत खूबसूरत सेगमेंट आइए शुरू करते हैं जिसका नाम है दुरुस्त कीजिए। जी दुरुस्त कीजिए सेगमेंट में आपको एक लफ्ज दिखाया जाएगा, पहले कलर दिखाए जाएंगे, कोई रंग पसंद कीजिए और उसके बाद उसके पीछे जो कुछ है
उसे दुरुस्त करना होगा। जनाब दिखाइए, कलर्स दिखाइए। जी जी, सब्ज रंग। सुभान अल्लाह। मदद का ऑप्शन भी आपके पास मौजूद है और इशारा भी ले सकते हैं। अरे सिर्फ 6 लफ्ज हैं। बदअहदी। जी, बदअहदी। क्या बात है जनाब, शुरू करते ही खत्म कर दिया। बताइए ये बदअहदी है या क्या है? बदअहदी, जवाब दुरुस्त दे दिया है। मुआहिदा करने के बाद इसकी खिलाफ वर्जी करना गदर यानी बदअहदी कहलाता है। इसका हुक्म यह है कि अहद की यानी वादे की पासदारी करना हर मुसलमान पर लाजिम है और गदर यानी बदअहदी करना हराम और जहन्नम में ले जाने वाला काम है। बहुत जल्दी जवाब दिया। बारी है गुलजार तैयबा सरगोदा वालों की। रंग पसंद कीजिए जनाब। नीला। नीला, सब्ज रंग के बाद गौसिया रंग पसंद किया है जनाब। बताइए उसके पीछे क्या है? ये भी सिर्फ 5 ही लफ्ज हैं। मुल्तजम। आपने कहा मुल्तजम, बड़ा मुबारक मकाम है, मगर क्या यहां यही मुराद है? बताइए जनाब। मुल्तजम, जवाब दुरुस्त दे दिया है। वो मकाम है जो काबा मुशर्रफा की मशरकी दीवार के जुनूबी हिस्से में हजर अस्वद और बाबे काबा के दरमियान वाक़ है। यही वो मकाम है जहां लोग लिपट लिपट कर दुआएं मांगते हैं। क्या बात है। अल्लाह करीम हमें मुल्तजम पर जाने का बार बार मौका नसीब फरमाए। बारी मरकजुल औलिया वालों की है। जी, वाइट। सफेद रंग। बताइए सफेद रंग के पीछे क्या है? अब आया है कुछ मुश्किल सा सवाल। इशारा भी ले सकते हैं और मदद भी ले सकते हैं। मदद लेने की सूरत में आपका ऑप्शन खत्म हो जाएगा। इशारा लेने की सूरत में 1 नंबर मिलेगा। शरह सुदूर। अनबिलीवेबल, अनबिलीवेबल। इतना मुश्किल सवाल इन्होंने बता दिया है, जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं नहीं समझता था ये वो जवाब दे सकेंगे। ये एक बहुत खूबसूरत किताब है शरह सुदूर। इस किताब में आप पढ़ सकेंगे मौत की पैदाइश, माली या जिस्मानी मुसीबत की बिना पर मौत की तमन्ना और दुआ करने की मवानियत का बयान, मौत की याद और उसकी तैयारी का बयान, मौत के डराने वाले कासिदों का बयान, हुस्ने खात्मा की अलामात का बयान, मुर्दे का गुस्साल को पहचानना और लोगों की गुफ्तगू सुनने का बयान। ये समझिए कि मौत के हवाले से, मौत की याद के हवाले से, मैयत के अहकाम के हवाले से शानदार किताब है। जरूर पढ़ना चाहिए। मुबल्लिगीन के लिए भी इसमें बहुत जबरदस्त खजाना है। शरह सुदूर मकतबतुल मदीना ने भी इसको शाया किया है। चाहे तो इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। बारी अब गुलजार तैयबा वालों की है जनाब। आखिरी रंग पीला, वही बता दीजिए। ये भी कुछ मुश्किल है। मदद भी ले सकते हैं, इशारा भी ले सकते हैं। मदद भी ले सकते हैं, इशारा लेना चाह रहे हैं। ये नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबी हैं और रिश्तेदार भी हैं। जुबैर बिन अवाम। जुबैर बिन अवाम। बताइए क्या इशारे को सही पहचाने हैं ये? जी, हजरत जुबैर बिन अवाम, जवाब दुरुस्त दे दिया है। नबी पाक अलैहिस्सलाम की फूफी हजरत सफिया रदियल्लाहु ताला अन्हा के फर्जंद हैं, इसलिए रिश्ते में नबी पाक अलैहिस्सलाम के फूफीजाद भाई और हजरत सैयदा खतीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा के भतीजे हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु के दामाद हैं। ये भी अशरा मुबशरा यानी उन 10 खुश नसीब सहाबाए किराम में से हैं जिनको नबी पाक अलैहिस्सलाम ने जन्नती होने की खुशखबरी सुनाई। बड़े ज़हीन तलबा, बड़े ज़हीन इस्लामी भाई हमारे मुकाबले में आए हैं। 1 नंबर गुलजार तैयबा वालों ने इसमें हासिल किया है। स्कोर बोर्ड पर जाने से पहले क्या आपसे भी दुरुस्त कुछ करवाया जाए? जनाब चलें, गौर से स्क्रीन देखनी है।
آپ کے پاس بھی 41 سیکنڈ ہے. غلط جواب دینے والے کو مدنی قافلے میں سفر کرنا ہوگا. مدنی سپاہی بھی تیار رہی ہے جناب. دکھائیے اسکرین پر کیا درست کرنا ہے یہاں موجود حاضرین نے. حاضرین درست نہیں کر سکیں گے تو یہ سوال ناظرین کی طرف ڈائیورٹ ہو جائے گا. بڑا آسان سا لگتا ہے جناب یہ تو. چلے جناب, پہلا ہاتھ تو یہیں اٹھ گیا ہے. دیکھیں جناب جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیانت. آپ نے کہا خیانت. بتائیے کہ یہ درست جواب دیا ہے. جی خیانت جواب درست دے دیا ہے. تحفہ کیا دے رہے ہیں؟ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی شائع کردہ مسائل و آداب اور سمک آموز واقعات کا لاجواب مجموعہ جنتی زیور. سبحان اللہ, بڑی خوبصورت کتاب تحفے میں دی جا رہی ہے جناب. خیانت, اجازت شریعہ کے بغیر کسی کی امانت میں تصرف کرنا خیانت کہلاتا ہے. حکم کیا ہے اس کا؟ ہر مسلمان پر امانت داری واجب اور خیانت کرنا حرام اور جہنم میں لے جانے والا کام ہے. اللہ تعالی ہم سب کو خیانت سے محفوظ فرمائے. صلو علی الحبیب. جناب چلتے اسکور بورڈ کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ 3 سیگمنٹس کمپلیٹ ہونے کے بعد ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. 20 نمبر ہیں مرکز الاولیاء لاہور کے اور 18 نمبر ہیں سرگودا مدنی کے. 2 نمبر سے آگے ہیں. ابھی تک مرکز الاولیاء والوں نے کوئی غلطی نہیں کی ہے. دیکھنا یہ ہے کہ آگے غلطی کرتے ہیں کہ نہیں. آئیے شروع کرتے ہیں اگلا سیگمنٹ جس کا نام ہے قرآنی معلومات. قرآنی معلومات. اس سیگمنٹ میں 2 سوال ہیں قرآن پاک کے حوالے سے. مدنی چینل کے ناظرین بہت ساری پیاری پیاری معلومات ہمیں اس سیگمنٹ کے ذریعے سیکھنے کو ملتی ہیں. سوال ہے مرکز الاولیاء والوں سے, بتائیں عصائے موسیٰ کتنی بڑی تھی, اس کی لمبائی کتنی تھی؟ عصائے موسیٰ حضرت سیدنا موسیٰ علی نبینا وعلیہ الصلوۃ والسلام کے قد کے برابر یعنی 10 ہاتھ تھی. جی ہاں, یہ لاٹھی حضرت موسیٰ کے قد کے برابر 10 ہاتھ لمبی تھی. جواب درست ہے. عصائے موسیٰ کو جنت سے کون لائے تھے؟ حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام. حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام جنت سے اپنے ساتھ لائے. جواب بالکل درست ہے. معجزۂ ید بیضا سے کیا مراد ہے؟ جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالی نے فرعون کی طرف بھیجا تو اس وقت 2 معجزے عطا کیے گئے, ایک عصائے موسیٰ اور دوسرا ید بیضا کا. ید بیضا یہ تھا کہ جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنا ہاتھ مبارک بغل میں ڈالتے اور نکالتے تو وہ روشن ہو جاتا, اور جب دوبارہ ڈالتے اور نکالتے تو وہ پہلی حالت پر واپس آ جاتا. جناب اپنا ہاتھ جو ہے وہ جب اپنے گریبان میں ڈال کر نکالتے تھے تو ایک دم آپ کا ہاتھ روشن ہو جاتا, پھر جب آپ اپنا ہاتھ دوبارہ گریبان میں ڈال دیتے تو وہ اپنی اصلی حالت پر ہو جایا کرتا. اس معجزے کو قرآن عظیم نے مختلف صورتوں میں بار بار ذکر کیا. ید بیضا کا معجزہ یہ ہے. جواب درست ہے. عصائے موسیٰ جنت سے تو حضرت آدم لائے, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو پھر یہ کیسے ملا؟ مشورہ ضرور کیجئے مگر سیکنڈز ختم ہونے تک. یہ عصا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جنت سے لائے اور اس کے بعد یہ یکے بعد دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کے پاس آتا رہا اور آخر کار یہ حضرت شعیب علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچا. اور جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مصر سے مدین گئے تو حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی حضرت بی بی صفورہ سے آپ کا نکاح ہوا اور آپ نے ان کی حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بکریاں چرائیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت شعیب علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو یہ عصا عطا فرمایا. حضرت شعیب علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ مقدس عصا انہیں عطا فرمایا. جواب درست دے دیا ہے.
बड़ा तफसीली जवाब, बड़ा खूबसूरत हमें मालूमात में इजाफा हुआ कि किस तरह आपने मिस्र से मदीन हिजरत की और अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम के जरिए ये असा यके बाद दीगरे गोया विरासत के तौर पर, मीरास के तौर पर आगे चलता रहा और फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ में आया। क्या बात है अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की और क्या बात है कुरानी वाक़यात की। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब बारी है हमारे अगले सेगमेंट की और सेगमेंट की तैयारी भी होगी और उस दौरान हम कुछ तासुरात भी सुनेंगे, लेकिन आइए पहले हम इंशाअल्लाह स्कोर बोर्ड को देख लेते हैं। जी 24 नंबर है लाहौर मदनी के, 22 नंबर है सरगोदा मदनी के, 2 नंबर का फर्क है। इससे पहले कि तहरीर कीजिए सेगमेंट के लिए हमारे मंच पर तहरीर करने का सामान लगाया जाए, कुछ तासुरात हमारे मदनी चैनल के नाजरीन के सुनते हैं। जी, अरब शरीफ से हमारे भाई मोहम्मद हाशिम मदनी चैनल को अपने तासुरात यूं बताते हैं कि पहली बार आपका प्रोग्राम ताइफ शरीफ में देख रहा हूं। अच्छा, माशाल्लाह बहुत मज़ा आ रहा है। इस प्रोग्राम से हमारी नॉलेज में इजाफा हो रहा है। ताइफ वालों से तो फिर शिकवा हो गया ना जरा, 13वें सिलसिले में आपने पहली बार देखा है। चलें आप रोजाना देखिए जब जब सिलसिला है। एक और तासुरात हमारे पास ये आया कि आपका सिलसिला ज़हनी आजमाइश माशाल्लाह बहुत अच्छा है। दुआ करे अल्लाह तबारक व तआला हमें 5 वक्त की नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन आमीन। माशाल्लाह माशाल्लाह। एक मशवरा आया है कि मजलिस ज़हनी आजमाइश जो कि सिलसिले में दुरुस्त और गलत के फैसले भी करती है, इस मजलिस को भी स्टेज पर कोई मखसूस जगह की तरकीब बना दी जाए। जी जनाब, इंशाअल्लाह फाइनल में हम आपको दीदार करवाएंगे, जब तक आप भी तजस्सुस में रहिए इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह आपके तासुरात भी हमें मिले, जज़ाकल्लाहु खैरा। अल्लाह करीम आपकी नेक ख्वाहिशात को कबूल फरमाए, आपकी दुआओं को हमारे हक़ में कबूल फरमाए। हम भी आप सबके लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह करीम हम सबको इल्म दीन ज़ौक़ व शौक़ के साथ सीखने की तौफीक अता फरमाए। एक और तारुफ यह है जी, आपका सिलसिला बहुत प्यारा और नेकी करने से भरपूर है। आपका नया मदनी गुलदस्ता सवाल है नाजरीन का बहुत ही प्यारा है, बहुत ही प्यारा है। चलें जनाब, आज देखते हैं कि सवाल है नाजरीन का वो कितना प्यारा होता है और क्या इसका जवाब भी ये दे सकते हैं कि नहीं। जनाब बोर्ड्स आ चुके हैं, दोनों तरफ से एक एक इस्लाम भाई आएंगे। शुरू करते हैं सेगमेंट जिसका नाम है तहरीर कीजिए। जी तहरीर कीजिए में 2 इस्लाम भाई आ चुके हैं। अपने बोर्ड पर नजर रखेंगे, दूसरे के बोर्ड को देखेंगे तो वक्त खत्म हो जाएगा। हम पहले शुरू करते हैं, मदनी मुन्नी आएंगी, हमें बताएंगी कि तहरीर आखिर करना क्या है। जी चलें, एक पर्ची आप उठा लें, अगली वाली आप उठा लीजिएगा। चलें, शाबाश। आपके पास 41 सेकंड होंगे। अच्छा, आपने जब भी सहाबा औलिया अंबिया के नाम लिखने हैं तो उनके आगे हजरत भी लिखना है, ठीक है। और अगर औलिया इकराम हैं तो रहमतुल्लाहि ताला अलैह, साहबा इकराम है तो रदियल्लाहु ताला, हर साहबी या हर वली और नबी हैं तो अलैहिस्सलाम पूरा लिखना है हर बार, ताकि एक बार नहीं, क्योंकि हमारी तरगीब यही है कि हमारे मदनी चल के नाजरीन भी देखें। तो ठीक है लिखें, और कम लिखेंगे तो कोई बात नहीं, दोनों की तरफ यही होगा। आपकी बारी है कि आज आपने औलिया इकराम के नाम लिखने हैं। वक्त शुरू होता है अब। बड़ी तेजी से लिखे जा रहे हैं औलिया इकराम के नाम। अल्लाह फैजान औलिया भी हमें नसीब फरमाए। ऐसा लिखें कि पढ़ा भी जाए। डॉक्टर की लिखाई होगी तो फिर डॉक्टर के लिए तो केमिस्ट बुलाना पड़ेगा। जनाब 9 सेकंड बाकी हैं, 5 सेकंड बाकी हैं, वक्त आपका खत्म हो गया। मरकर रोक दीजिए जनाब। चलें जनाब, देखते हैं कि गुलजार तैयबा सरगोदा वालों ने, जो मैं नाम पढ़ सका वो माना जाएगा, क्योंकि थोड़ी बहुत तो उर्दू मुझे पढ़ने आती है। अब इसके भी हट के उर्दू हुई तो फिर शायद हम ना माने। आप थोड़ा सा उधर हो जाएंगे ताकि हमारे मदनी चल के नाजरीन भी देखते रहें। हजरत दाता अली हजवेरी जनाब, हजरत क्या लिखा है भाई, फरीदुद्दीन। देखिए हमने कहा था रहमतुल्लाहि ताला अलैह भी साथ लिखना है आपने। हजरत सरदार रहमतुल्लाहि ताला अलैह जी, हजरत इलियास कादरी, चला जनाब अमीर अहले सुन्नत का नाम भी लिख दिया है। हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, और ये क्या लिख रहे थे आप, कमरुद्दीन। अब चूंकि ये हम आपका नाम नहीं मानेंगे
آپ کے 5 نام ہوئے ہیں. اب چلیں گے اب ادھر مرکز الاولیاء والوں کے پاس. حضرت بابا فرید علیہ رحمہ، خواجہ معین الدین علیہ رحمہ، بابا بلے شاہ علیہ رحمہ، آپ ہٹ جائیں، عبداللہ شاہ غازی علیہ رحمہ، امام بخاری علیہ رحمہ اور امام شافعی علیہ رحمہ. 6 نام لکھ لیے ہیں. مرکز الاولیاء والوں نے 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں. چلیں جناب اس کو صاف کریں گے اور اگلی باری میں تھوڑا مزید تیز لکھیں گے اور صاف بھی لکھیں گے. جی اس کا ڈسٹر دیجیے گا. چلیں آپ دے دیجیے ان کو اور مدنی منی آ جائیں. آ جائے بیٹا آ جائیں. ماشاء اللہ کتنی پیاری مدنی منی. ان کے پاس آئیں گے آپ، ان کے پاس. ارے واہ ماشاء اللہ. چلیں آصف بھائی آپ پرچی لیں گے. ٹھیک ہے آپ واپس. جی آپ نے مکتبۃ المدینہ کے شائع شدہ رسالوں کے نام لکھنے ہیں. وقت شروع ہوتا ہے اب. چھبیس سیکنڈ باقی ہیں. دیکھتے ہیں مکتبۃ المدینہ سے جو زیادہ شاپنگ کرتے ہوں گے، زیادہ رسائل لیتے ہوں گے، ان کو نام بھی زیادہ یاد ہوں گے. 8 سیکنڈ رہ گئے. 5 3 آپ کا وقت ختم ہو گیا ہے. بس مار کر روک لیں. جی چلیں گے پھر گلزار طیبہ والوں کے پاس. بورڈ تو پورا بھر دیا ہے لیکن دیکھنا ہے رسالے کتنے لکھے ہیں. آپ یہاں جائیں، یہاں جائیں. فرعون کا خواب 1، بیٹا ہو تو ایسا 2، فیضان آذان 3، فیضان جمعہ 4، نور والا چہرہ 5. یہ کیا لکھا ہے بھائی؟ کرامات فاروق اعظم. یہ ماننا تو نہیں چاہیے، چلو مان لیتے ہیں جناب. 6 اور کرامات فاروق اعظم ہے رسالہ؟ نہیں کتاب تو ہے لیکن یہ رائٹنگ جو ہے وہ تھوڑا سا بہتر کریں بھائی. کرامات شیر خدا 7. اور یہ کیا ہے یار؟ یہ تو عاشق اکبر. مدنی چینل کے ناظرین دیکھ لو بھائی، یہ عاشق اکبر جس طرح انہوں نے لکھا ہے یہ تو نہیں ماننا چاہیے. کوئی فارسی زبان ہو تو پتہ نہیں ہے لیکن یہ 7 ان کے نمبر ہیں. لکھیں تو تھوڑا بیٹا صاف لکھیں. جی مار کر دیں آپ. چلیں. غفلت، آپ تھوڑا سائڈ پہ ہو جائیں تاکہ کیمرہ سے بھی دیکھ لیں. غافل درزی، مردے کے صدمے، مردے کی بے بسی، تلاوت کی فضیلت، غصے کا علاج، وسوسوں کا علاج اور وضو کا طریقہ. 8 نمبر لکھ کر انہوں نے بھی یہاں بھی 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں. اب ذہن تو آپ کا بڑا تیز تھا، آج پتا چلا لکھائی بھی بڑی تیز ہے. اپنی اپنی جگہوں پر تشریف رکھیں گے. دونوں سیگمنٹس میں مرکز الاولیاء لاہور والوں نے 2 نمبر حاصل کر کے اس سیگمنٹ میں 4 نمبر حاصل کر لیے ہیں. یہ بورڈز اٹھائے جائیں گے اور اس دوران یہاں موجود اسلامی بھائیوں سے چلے جب تک کوئی شعر سن لیتے ہیں. اچھا سا سنائیں گے آپ انشاءاللہ. کس طرح حشر میں کیسے سنبھالوں گا میں اپنے آپ کو. اس شعر کو کمپلیٹ کریں. حشر میں کیسے سنبھالوں گا میں اپنے آپ کو. کیا تحفہ دیں گے؟ عطر مدینہ. عطر مدینہ تحفے میں جا رہا ہے جناب. حشر میں کیسے سنبھالوں گا میں اپنے آپ کو. آ میرے عطار آو جب وہاں فرمائیں گے. سبحان اللہ. امیر اہل سنت کا بہت خوبصورت شعر. عطر مدینہ اور کھجور مدینہ دونوں دے دیں بھائی. چلیں جناب چلیں گے اسکور بورڈ کی جانب. اسکور بورڈ ہمیں بتائے گا کہ اب ہم کہاں تک پہنچے ہیں. سیگمنٹ تحریر کیجئے بھی ختم ہوا. جی 28
22 नंबर है मरकजुल औलिया लाहौर, 22 नंबर है सरगोदा मदनी के, 6 नंबर का फर्क हो चुका है। अब चलेंगे कुछ देर नाज शरीफ सुनेंगे, मदनी चैनल के नाजरीन की कॉल्स भी लेंगे और हमारे नाजरीन का सवाल भी लेंगे दोनों टीमों के लिए। दोनों टीमों से गुजारिश है करीब तशरीफ रखें, नातख्वां इस्लाम में भी तशरीफ ले आएं और साथ साथ इंशाअल्लाह फिक्र मदीना भी मिलकर करेंगे इंशाअल्लाह। जी नाज शरीफ के बाद मदनी चैनल के नाजरीन की कॉल्स भी लेंगे। जी फिक्र मदीना वाले इस्लाम में भी तशरीफ ले आए, पहले नातख्वानी होगी, नाज शरीफ सुनेंगे और फिर इंशाअल्लाह फिक्र मदीना। जी सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरा दिल और मेरी जान मदीने वाले, मेरा दिल और मेरी जान मदीने वाले, तुझ पे सौ जान से कुर्बान मदीने वाले। भर दे मेरे आका मेरी झोली, भर दे मेरे आका मेरी झोली, भर दे। अब न रख बे सरो सामान मदीने वाले, अब न रख बे सरो सामान मदीने वाले। लिख दे मेरी किस्मत में मदीना, लिख दे मेरी किस्मत में मदीना, लिख दे मेरी किस्मत में मदीना, लिख दे। है तेरी मिल्क कलमदान मदीने वाले, है तेरी मिल्क कलमदान मदीने वाले। फिरता मन्ना ए ज़ियारत ने किया दिल बेचैन, फिरता मन्ना ए ज़ियारत ने किया दिल बेचैन।
मुबारक जगह है। एक बार देखें, 2 बार देखें, 1000 बार देखें, देखने के बाद फिर ये दिल से सदा आती है कि फिर तमन्नाए जियारत ने किया दिल बेचैन। फिर तमन्ना
کیا بات ہے. پریشانیاں ہیں, دکھ ہیں, بے قراری ہے, رنج ہے. اگر آپ اضطراب طبیعت میں محسوس کرتے ہیں تو یقین جانیے سرکار کے قدموں میں پہنچ جائیے. تیرا غافل ہے پریشان مدینے والے. پریشان ہے نا تو پہنچ جائیں وہاں پر, کیونکہ بگڑے ہوئے بنتے ہیں سب کام مدینے میں. آقا کی تو رحمت ہے عام مدینے میں. آپ پریشان ہیں, خوشی چاہتے ہیں, غم کی فضاؤں سے اگر چھٹکارا چاہتے ہیں. شاعر لکھتا ہے نا, گر خوشی چاہیے تو مدینے چلو, زندگی چاہیے تو مدینے چلو. گر خوشی چاہیے تو مدینے چلو, زندگی چاہیے تو مدینے چلو. ساری مسیح مدینے کی گلیوں میں ہے کیف سارے کا سارا مدینے میں ہے. میری یہ بات ہو سکتا ہے کہ وہ تو نہ سمجھے جو آج تک مدینہ منورہ نہیں پہنچا, لیکن جس نے مدینہ دیکھا ہے نا اور واقعی عشق کی آنکھوں سے دیکھا ہے, اس سے پوچھیں کہ جو سکون, جو راحت, قلب میں جو اطمینان آقا کے قدموں میں پہنچ کر ملتا ہے, یہ الفاظ میں بھی بیان نہیں کیا جا سکتا, یہ کسی کتاب میں تحریر بھی نہیں کیا جا سکتا. کبھی بس سرکار کے قدموں میں آقا کا غلام بیٹھا ہونا, پھر اس سے پوچھو تمہارے دل کی کیفیت کیا ہے, کیا دنیا کا کوئی غم ہے, کیا کوئی پریشانی یاد آ رہی ہے. بس کچھ یاد نہیں رہتا. آقا کے قدموں میں بیٹھ کر انسان دنیا کو بھول جاتا ہے اور سکون قلب اطمینان اترتا ہے. اللہ ان کیفیات سے ہمیں بار بار گزرنا نصیب مر کے جیتے ہیں جو ان کے در پہ جاتے ہیں غسل. مر کے جیتے ہیں جو ان کے در پہ جاتے ہیں حسن جی کے مرتے ہیں جو آتے ہیں مدینہ چھوڑ کر. جی کے مرتے ہیں جو آتے ہیں مدینہ چھوڑ کر. میرے مدی چل کے ناظرین, آئیے مدینے والے کی یادوں کو اور بڑھانے کے لیے, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر عمل کرنے کے لیے, پیارے آقا کے طریقے پر زندگی گزارنے کے لیے ایک بڑا ہی پیارا مدنی کام وہ ہے مدنی نام. مدنی نام کے اسلامی بھائی سے گزارش ہے ہمارے پاس تشریف لائیں اور ہمیں انشاءاللہ فکر مدینہ کروائیں گے. یہاں موجود اسلامی بھائی بھی اور مدنی چل کے ناظرین بھی اپنا اپنا مدنی انعامات کا رسالہ نکال لیجئے. آئیے اجتماعی فکر مدینہ میں شامل ہو جائیں. اسلامی بھائی 72 مدنی انعامات کا رسالہ, اسلامی بہنیں جو آپ کے 63 مدنی انعامات کا رسالہ ہے, مدنی منع مدنی منیاں ہیں, وہ بھی گھروں میں اپنا رسالہ نکال لیجئے. آئیے انشاءاللہ اجتماعی طور پر فکر مدینہ کرتے ہیں. جی صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. انشاءاللہ عز و جل آج 22 جمادی الاولیٰ کی فکر مدینہ ہوگی. مدنی انعام نمبر 1, کیا آج آپ نے اچھی اچھی نیتیں کی؟ 2, کیا 5 نمازیں با جماعت ادا فرمائی؟ 3, نماز پنجگانہ کے بعد آیت الکرسی, سورہ اخلاص, تسبیح فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑھی, رات کو سورہ ملک پڑھ سن لی؟ 4, کیا اذان و اقامت کا جواب دیا؟ 5, کیا شجر شریف کے کچھ نہ کچھ اوراد اور کم از کم 313 بار درود شریف پڑھے؟ 6, مسلمانوں کو سلام کیا؟ کیا آپ اور جی کہہ کر گفتگو کی؟ 8, نعمت کو دیکھ کر ماشاء اللہ عز و جل اور مزاج پرسی پر شکوہ کے بجائے الحمدللہ علی کل حال کہا؟ کیا سلام کا جواب اور چھینکنے والے کی حمد کا جواب دیا؟ 10, کیا دعوت اسلامی کی اصطلاحات اور تلفظ کی درستی کی؟ 11, مٹی کے برتن میں کھانا تناول فرمایا؟ 12, فیضان سنت سے 2 درس دیے یا سنے؟ کیا مدرسۃ المدینہ بالگان میں پڑھا یا پڑھایا؟
کیا مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کسی اصلاحی کتاب فیضان سنت کے ترتیب وار 4 صفحات پڑھ یا سن لیے؟ کیا آج آپ نے یکسوئی کے ساتھ فکر مدینہ کی؟ 16 صلاۃ التوبہ ادا کی؟ 17 کیا چٹائی پر سوئے سرہانے سنت بخش رکھا؟ سنت قبلیہ اور بعد کے نوافل ادا کیے؟ کیا تہجد و اشراق و چاشت اور اوابین ادا کی؟ کیا آج آپ نے تحیت الوضو اور تحیت المسجد ادا کی؟ 21 کنز الایمان سے کم از کم 3 آیات ترجمہ تفسیر تلاوت سننے کی سعادت حاصل کی؟ کیا 2 اسلامی بھائیوں پر انفرادی کوشش کے ذریعے مدنی قافلے اور مدنی انعامات کی ترغیب دلائی؟ کیا آج آپ نے دعوت اسلامی کے مدنی کاموں میں 2 گھنٹے صرف کیے؟ کیا اپنے نگران کی اطاعت کی؟ 25 کیا دوسروں سے مانگ کر چیزیں تو نہیں لی؟ 26 تنظیمی ترکیب سے مسئلہ حل کیا؟ 27 پردے میں پردہ کیے قبلہ کی سمت رخ کر کے بیٹھے؟ 28 کیا غصے کا علاج کرتے ہوئے درگزر سے کام لیا؟ کیا فضول سوالات سے بچے؟ 30 نامحرم رشتہ داروں سے شرعی پردہ کیا؟ فلمیں ڈرامے اور گانے باجوں سے بچنے میں کامیاب رہے؟ گھر میں مدنی ماحول بنایا؟ تہمت سے گالی گلوچ سے بچے؟ کیا بات کاٹ کر گفتگو تو نہیں کی؟ کیا آج آپ نے صدائے مدینہ لگائی؟ کیا آنکھوں کا قفل مدینہ راہ چلتے ہوئے بھی لگایا؟ کیا گھروں کے اندر جھانکنے سے بچنے کی کوشش کی؟ 38 جھوٹ غیبت چگلی حسد تکبر اور وعدہ خلافی سے بچنے میں کامیاب ہوئے؟ دن کا اکثر حصہ باوضو رہے؟ کیا نظر نیچی رکھتے ہوئے قفل مدینہ کا عینک استعمال کیا؟ 41 قرض ہونے کی صورت میں جلد از جلد ادائیگی فرمائی؟ 42 پردہ پوشی مسلمانوں کے عیوب پر فرمائی؟ 43 یکساں تعلقات رکھے؟ 44 کیا نماز و دعا میں خشوع و خضوع پیدا کیا؟ 45 کیا عاجزی اپنائی یا ریاکاری سے بچے؟ 46 زبان کا قفل مدینہ لگاتے ہوئے اشارے اور کم از کم 4 بار لکھ کر گفتگو کی؟ 47 کیسٹ اجتماع 1 بیان یا مدنی مذاکرہ 1 گھنٹہ 12 منٹ مدنی چینل دیکھا؟ 48 کیا جب مذاق مسخری طنز دل آزاری کہکا لگانے سے بچے؟ 49 کیا آپ نے کم سے کم الفاظ میں گفتگو نمٹانے کی کوشش فرمائی؟ 50 سارا دن مدنی حلیہ یعنی امامہ شریف، زلفیں، داڑھی، کرتا، مسواک، اونچے پائچے رکھنے میں کامیاب ہوئے؟ قفل مدینہ کارکردگی بھی نوٹ فرما لیجیے۔ لکھ کر گفتگو کی کم از کم 12 مرتبہ، اشارے سے گفتگو کی کم از کم 12 مرتبہ، نگاہیں گاڑے بغیر گفتگو کم از کم 12 مرتبہ، اور قفل مدینہ کا عینک استعمال کم و بیش 12 منٹ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ مدنی انعامات کے حوالے سے ہماری فکر مدینہ آج رہی، لیکن روزانہ کرنی ہے۔ آئیے مدنی چلے کے ناظرین نیت کر لیں کہ روزانہ فکر مدینہ کریں گے۔ فکر مدینہ کرنے اور مدنی انعامات کا شوق پیدا کرنے کے لیے ایک بڑا پیارا کام 12 روزہ مدنی کورس، یہ آپ سنتے رہتے ہوں گے اعلان، اور ہو سکتا ہے آپ اس کو بڑا آرڈنری سمجھتے ہو، مگر آج دنیا کے کونے سے، جی ہاں دنیا کا ایک کونا ہے، اگر کبھی دنیا کے نقشے میں دیکھیں تو ملک ہے کینیڈا، وہاں سے ہمارے کچھ اسلامی بھائی یہ 12 روزہ کورس کرنے پاکستان تشریف لائے، 12 روزہ کورس کمپلیٹ کیا، اور آج عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں ہمارے منچ پر موجود ہیں۔ ہمارے کینیڈا کے اہم ترین ذمہ داروں میں سے ہے فضیل بھائی، آئیے ان سے کچھ مدنی پھول لیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فضیل بھائی، کیا ایسی چیز تھی کہ کینیڈا سے ہزاروں میل کا سفر کر کے لاکھوں روپے خرچ کر کے آپ اکیلے نہیں، کتنے اسلامی بھائی آئے وہاں سے؟ حسب الحمدللہ عز وجل 4 اسلامی بھائی اس 12 روزہ مدنی کورس میں حاضر ہوئے ماشاءاللہ۔ ہمارے معلمین نے اس کو ہمارے ساتھ شفقت فرمائی، مکمل ہم نے کیا، اور مدنی انعامات کے حوالے سے یہ مدنی کورس بہت اہم ترین ہے۔ ہم نے پہلی مرتبہ اس کو مکمل کیا ہے، اور ہمارے امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے یہ پسندیدہ کورس ہے۔ میرا یہی سوال تھا کہ وہ کیا چیز تھی جس نے آپ کو ابھارا کہ آپ کینیڈا سے یہاں تک آ گئے، اور ایک اور سوال کا جواب بھی دیں، کیا آپ کو یہ 12 روزہ کورس والوں نے ٹکٹ بھی دیا اتنا دور سے آنے کا؟
جی نہیں حاجی صاحب، ہم نے اپنے ٹکٹ کا خود رضا الہی عز و جل کی نیت اور دیگر اچھی نیتوں کے ساتھ اپنا اہتمام خود کیا ہے. اچھا ماشاءاللہ. ربیع نور شریف میں ہمارے رکن شورا وہاں تشریف لے گئے تھے، انہوں نے ترغیب بھی جو ہے وہ ہمیں فرمائی تھی، ہم نے نیتیں کی تھی اور اب اس نیت کو پورا کیا ہے اور مزید نیتیں کی ہیں کہ انشاءاللہ عز و جل پھر اس مدنی کورس میں خود بھی حاضر ہوں گے اور دیگر اسلامی بھائیوں کو بھی اس کی ترغیب دلائیں گے. کیا بات ہے. مدنی چل کے ناظرین ذرا سوچیں، لوگ یہاں سے کینیڈا، امریکہ، یورپ گھومنے پھرنے جاتے ہیں، دعوت اسلامی نے کیسا ریولوشن، کیسی تبدیلی، کیسا مدنی انقلاب برپا کیا ہے. یہ اسلامی بھائی کو دیکھیں، یہ بھی نوجوان ہیں مگر یہ سفر کر کے لاکھوں روپے خرچ کر کے اپنی جیب سے 12 روزہ کورس کرنے یہاں پر آئے. اب ہم پاکستان میں رہ کر یہ 12 روزہ مدنی کورس نہ کریں تو یہ کتنی بڑی ہماری کوتاہی ہے. ماشاءاللہ کینیڈا کے دیگر اسلامی بھائیوں کو بھی آپ دیکھ رہے ہیں. فضل بھائی کچھ بتائیں، کینیڈا میں مدنی چینل کیسا دیکھا جا رہا ہے؟ الحمدللہ عز و جل مدنی چینل جو وہاں پر انٹرنیٹ کے علاوہ فری ٹو ایئر اس کی بھی ترکیب ہے. عبدالرحیم بھائی الحمدللہ مدنی چینل کی ایک ہماری مدنی بہار یہاں پر ہمارے اسلامی بھائی موجود ہیں. وینکوور سٹی ہے، ٹھیک ہے، وہاں پر اوائل میں ہمارا کوئی وہاں پر مدنی کام ظاہری طور پر نہیں تھا. مدنی چینل کی برکتیں ہیں کہ ہمارے یہ اسلامی بھائی یہیں پر موجود ہیں، انہوں نے بھی 12 روزہ مدنی کورس کیا ہے اور مدنی چینل کو دیکھ کر، امیر اہل سنت کی زیارت کر کے، ہمارے مدنی چینل کے سلسلے کو دیکھ کر، مختلف جو سلسلے ہوتے ہیں ان کو دیکھ کر ان کا مدنی حلیہ بھی جو ہے وہ انہوں نے اپنا لیا. اچھا، وہاں یہ مدنی ماحول میں داڑھی شریف وغیرہ جو بھی سجائی وہ مدنی چینل دیکھ کر. مدنی چینل دیکھ کون ہے بھائی ان تینوں میں اسلامی بھائی؟ ہمارے عابد بھائی. ماشاءاللہ عابد بھائی آپ ہیں. کہاں ہوتے ہیں کینیڈا میں؟ ذرا لیجیے عابد بھائی مائک. جی بائک. اچھا، مدنی چینل دیکھ کر آپ کے اندر یہ تبدیلی آئی، وہاں کینیڈا میں آپ نے مدنی چینل دیکھا؟ جی الحمدللہ عز و جل. اچھا، مدنی چینل دیکھنے کے بعد ہی مدنی ماحول سے وابستگی ہوئی ماشاءاللہ. اور آج آپ 12 روزہ کورس کرنے بھی آگے. کینیڈا میں کرتے کیا ہے ویسے آپ؟ میں جاب جو ہے وہ میں انجینئر ہوں. اچھا، ہیلی کاپٹرز کا ساتھ جاب کرتا ہوں. ہیلی کاپٹرز کی جاب کرتے ہیں. چلیں جناب، اب مدنی ہیلی کاپٹر بھی بنانا پڑے گا. چلیں جناب، بہت خوبصورت باتیں ہیں، باتیں بہت ساری ہیں، سلسلے کا وقت بھی دیکھنا ہے. مدنی چینل کی بہار دیکھ رہے ہیں، دعوت اسلامی کی برکتیں دیکھ رہے ہیں. دنیا کے کونے کونے سے سفر کر کے، چاہے وہ انجینئرز ہوں، چاہے وہ ڈاکٹرز ہوں، چاہے وہ تجارت کرنے والے ہوں، مدنی چینل ان کی پرواز ہیلی کاپٹر کے اوپر ہوتی ہوگی اور اب ان کی پرواز امید ہے مدینے کی طرف ہو گئی ہوگی. اللہ تعالیٰ ان کو سفر مدینہ بھی نصیب فرمائے. کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ ہمارے یہ اسلامی بھائی جو کہ مدنی چینل کو دیکھ کر مدنی ماحول میں آئے، الحمدللہ اس وقت ہمارے یہ اسلامی بھائی کینیڈا کی ایک کابینہ کے ہمارے نگران بھی ہیں. اللہ اللہ، اب آپ دیکھیں مدنی ماحول میں آنے کے بعد نگران کابینہ بننے تک پہنچ گئے ہیں. اللہ اور آپ کو برکتیں دے. بہت پیارا مدنی ماحول آپ کے سامنے ہے، مدنی چینل آپ کے سامنے ہے. دنیا بھر میں جہاں کہیں ہے اس کی دعوت بھی عام کیجیے. آئیے اب چلتے ہیں مدنی چینل کے ناظرین کی طرف، وہ ہم سے کیا بات کرنا چاہتے ہیں. جی کچھ کالز دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جہانگیر اتاری بمبئی ہند سے. حاجی صاحب آپ کے سلسلے ذہنی آزمائش کا ایسا جادو چڑھا ہے کہ آج میں نے سوال مس کر دیا تو مجھے رونا آ رہا ہے. ہائے ہائے ہائے. چلے جناب، ہم رلانے کے لیے سلسلہ نہیں کرتے تو اب اس کا کوئی حل کرنا پڑے گا. کوشش کریں کہ شروع سے شامل ہو جایا کریں. اور ہمارا یہ سلسلہ آپ دوبارہ یوٹیوب پہ بھی دیکھ سکتے ہیں اور بھی جگہوں پر اپلوڈ کر دیا جاتا ہے، تو آپ ضرور اس کو دیکھیں. آئیے چلتے ہیں دوسری کال کی طرف. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد شاہ رخ اتاری، بوندی راجستھان ہند سے عرض کر رہا ہوں. سلسلہ ذہنی آزمائش بہت پیارا سلسلہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس سلسلے کو نظر بس سے بچائے، کیونکہ اس سلسلے سے ہمیں گھر بیٹھے اتنا علم دین حاصل ہو رہا ہے، اتنا علم دین حاصل ہو رہا ہے. الحمدللہ اس سلسلے کو اللہ تعالیٰ نظر بس سے بچائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اگلی کال دیجیے. السلام علیکم حضور. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ذوالفقار اتاری، گلستان سجاد، حیدرآباد سے. حضور میری عرض یہ ہے کہ آپ کا پروگرام جو ہے ماشاءاللہ بہت زبردست ہے، اور ایک ریکویسٹ ہے میری، وہ یہ کہ اگر یہ پروگرام عشاء کی نماز کے فوراً بعد شروع کیا جائے تو مدینہ مدینہ ہو جائے گا. اور دوسری بات یہ کہ صبح جلدی اٹھنا ہوتا ہے نماز کے لیے اور اس کے علاوہ دوسرے کام کاج ہوتے ہیں، اس وجہ سے تھوڑی پریشانی ہوتی ہے دیر تک جاگنے کی وجہ سے. اس وجہ سے ریکویسٹ ہے کہ جتنا جلدی ہو سکے، یعنی عشاء کے فوراً بعد اگر شروع کیا جائے تو سبحان اللہ ہو جائے گی.
बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मशवरा दिया, मदनी चैनल की मजलिस को भी ये मशवरा पहुंच गया। लेकिन हम थोड़ा सा शुरू जल्दी करते हैं तो फिर यूके, यूरोप और दीगर मुल्कों से शिकायत आना शुरू हो जाती है कि शुरू जल्दी मत कीजिए, हमारा टाइम शुरू नहीं होता। तो अब एक ज़हनी आजमाइश है, वो कहते हैं ना एक अनार 100 बीमार, तो अब कैसे इसको हैंडल करें। बहरहाल रिपीट भी होता है, उस वक्त भी देखा जा सकता है। आइए देखते हैं, आइए लेते हैं एक और कॉल। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब्दुल हबीब भाई, अल्लाह ताला आपकी मेहनत और काविशों को कामयाब करे और आपके वालिद को जल्द अज जल्द सेहतयाब करे। अब्दुल हबीब भाई, अगर आप कोई नात सुना दें तो मदीना मदीना। चले, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। अभी एक कॉल आपसे पहले ही थी कि सिलसिला देर से ख़त्म करते हैं तो देर हो जाती है, सोना भी होता है, तो अब और काफ़ी ताख़ीर हो गई है। अब शुरू करते हैं अगले सेगमेंट की तरफ। मैं इंशाल्लाह नाज़ शरीफ ज़रूर पढ़ूंगा, इंशाल्लाह एक दो सिलसिलों के बाद कोई तरकीब बनाएंगे। चलते हैं हम अगले सेगमेंट की तरफ, जो दोनों तरफ के इस्लामी भाइयों से अब सवाल होगा नाजरीन का। देखना यह है कि नाजरीन ने हमारे यहाँ मौजूद टीमों से क्या सवाल किया। शुरू करते हैं, सवाल है नाजरीन का। मदनी चैनल के नाजरीन दुनिया भर में जहां कहीं हैं, आप भी इन इस्लामी भाइयों से सवाल कर सकते हैं, अपनी ज़बान में सवाल कर सकते हैं व्हाट्सएप कॉल के जरिए, मगर अच्छी वीडियो बनाकर भेजेंगे तो हो सकता है आपका सवाल भी शामिल कर लिया जाए। अब चलेंगे, हमारे नाजरीन का सवाल होगा मरकज़ुल औलिया लाहौर वालों से। देखते हैं आसान सवाल है या मुश्किल सवाल। दिखाइए, सवाल है नाजरीन का। मेरा सवाल है कि मिसवाक दी मोटाई ते लंबाई कितनी होनी चाहिए? मिसवाक दी लंबाई ते मोटाई, हुण तुसी पंजाबी विच ही इहनूं जवाब दो तो वो जरा सही समझांगे। ये लगता है मिसवाक के दरख्त के नीचे खड़े थे, तोड़ने का इंतजार तो नहीं था, तो दरख्त भी ऊपर नजर आ रहा था जी। चुंगलिया जितनी मोटाई होवे, हाँ, और एक बलिष्ठ जितनी लंबाई होवे। अच्छा, एक बालिश से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। एक बालिश या उससे कम होनी चाहिए, और चुंगलिया जितनी मोटाई होनी चाहिए। जवाब इन्होंने दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, मिसवाक बड़ी प्यारी सुन्नत है, इसे अदा करनी चाहिए। नबी पाक अलैहिस्सलाम को यूँ समझिए कि पसंदीदा सुन्नतों में से एक सुन्नत है, और बहुत सारी बरकतें मिसवाक की, तिब्बी फ़वाइद भी हैं, उखरवी फ़वाइद भी हैं। उलमा कहते हैं जो मिसवाक करने का आदी होगा, ईमान पर उम्मीद है कि उसका खात्मा ईमान पर होगा। इतना बड़ा तोहफा मिसवाक करने वालों को मिलता है, तो इस मिसवाक को हासिल कीजिए। एक बालिश से बड़ी भी ना हो, चुंगलिया से जो है वो ज़्यादा मोटी भी ना हो, तो उम्मीद है कि दुरुस्त हो गया होगा। बारी है अब हमारे गुलजार तैयबा सरगोदा वालों की। देखते हैं कि मदनी चैनल के नाजरीन ने इनसे क्या सवाल किया है। मेरा सवाल ये है कि अगर कुत्ता जिस्म को छू जाए तो क्या कपड़े नापाक हो जाते हैं? जी बताइए जनाब, कुत्ता जिस्म को छू जाए तो क्या कपड़े नापाक हो जाते हैं? अगर कुत्ता जिस्म को छू जाए तो कपड़े नापाक नहीं होते, अगर चितार हो। जी, इनका कहना यह है कि कुत्ता जिस्म कपड़े को छू जाए तो उससे कपड़े नापाक नहीं होते। हाँ, अलबत्ता उस पर अगर नजासत वगैरह लगी हुई हो तो उसका हुक्म अलग होगा। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। नाजरीन, आपको भी मालूमात मिल रही है, आपको मालूमात मिल रही है, इनको नंबर मिल रहे हैं। देखना यह है कि नंबर कितने मिल रहे हैं। स्कोर बोर्ड भी देख लेते हैं जी। चलें, मरकज़ुल औलिया लाहौर के इस्लामी भाइयों के 30 नंबर हैं, और गुलजार तैयबा सरगोदा के इस्लामी भाई 24 नंबर पर हैं। 6 नंबर का फर्क है, और ये फर्क अगर ख़त्म करेंगे तो मुकाबले में वापस आएंगे, वरना मुकाबला मरकज़ुल औलिया लाहौर वाले ले जाएंगे। जनाब, शुरू करते हैं सेगमेंट जिसका नाम है समझाइए मगर इशारों से। आपकी तरफ से कौन इशारे करेंगे? मरकज़ुल औलिया की तरफ से इशारा करने इस्लामी भाई आ गए हैं, और आसिफ भाई मैदान में आए हैं। देखें जनाब क्या इशारा करते हैं और कैसे करते हैं। आपका वक्त शुरू होता है अब। वुजू का तरीका। जी, वुजू का तरीका। वुजू का तरीका, जवाब दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, वुजू का तरीका, ये बहुत खूबसूरत रिसाला भी है। क्या आपको वुजू का तरीका आता है? नहीं आता? रिसाला पढ़िए तो पता चलेगा। बल्कि वुजू का प्रैक्टिकल एक वीसीडी भी मौजूद है। अमीर अहले सुन्नत ने बाकायदा वुजू खाने पे जाकर वीडियो प्रैक्टिकल करके बताया है।
शानदार उसमें रहनुमाई है, हासिल कीजिए और वुजू सीखिए। आइए बेटा, ऊपर आए, ऊपर आए। छोटा सा एक बच्चा हूं, आइए आगे आइए। ठीक है, आप वापस जाएं। आप भी इशारा करोगे। वक्त शुरू होता है अब। खुशबू मदीना, मदीने की खुशबू, इत्रे मदीना। इत्रे मदीना जवाब दुरुस्त है। यार इनको इत्रे मदीना तो एक दे दो यार। जैसे सवाल ही इत्रे मदीना का कर लिया तो इत्रे मदीना तो ले जाए। चले, क्या बात। चले भाई आ जाए, मरकज़ुल औलिया वाले भी आ जाए। इत्रे मदीना का सवाल तो उनको देना चाहिए, आपको देना चाहिए। चले, वक्त शुरू होता है अब। इमामा और चादर के मदनी फूल। इमामा और चादर, इमामा और चादर जवाब दुरुस्त है। क्या बात है जनाब, बड़ी जल्दी पहुंच जाते हैं। चलें भाई, आइए गुलजार तैयबा वाले। यानी ये इशारा है और का, हम भी सीख रहे थे जनाब। वक्त शुरू होता है अब। अल्लाह अल्लाह, खाके मदीना जवाब दुरुस्त दे दिया है। क्या बात है। मेरी खाक या रब ना बर्बाद जाए, पसे मर्ग कर दे गुबारे मदीना। जने जी, वक्त शुरू होता है अब। रोना, आंसू, आंसुओं का दरिया। आंसुओं का दरिया जवाब दुरुस्त है। सुपर भाई जनाब, बड़ी जबरदस्त तैयारी है। आखिरी इशारा है गुलजार तैयबा वालों का। वक्त शुरू होता है अब। आप होंठ से कुछ नहीं बोलेंगे। तौबा के फज़ाइल। आप होंठ बंद रखेंगे। तौबा, तौबा की रिवायात। तौबा। अल्लाह, वक्त आपका खत्म हो गया। आप चाहते तो मदद भी ले सकते थे। कोई है जो यहां बताएं? सब मिलके बता दें। खूनी की तौबा, गलती हो गई है गुलजार तैयबा वालों से जनाब। वक्त इनका खत्म हुआ। चलेंगे स्कोर बोर्ड की जानिब, मगर पहले आज आपसे भी इशारा पूछना है। बताएंगे? चलें जनाब, बताइए इशारा। हमारे यहां मौजूद हाजरीन के लिए इशारा क्या है? खुसूसी इस्लामी भाइयों की अगर कुछ जबान सीखी हुई है तो काम आसान हो जाएगा। बताइए। या रब न ज़रूरत के सिवा कुछ कभी बोलूं, या रब न ज़रूरत। इशारे के साथ साथ जो ये मुंह बना रहे हैं, ये क्या चीज है? चले जनाब, इशारे के साथ जो मुंह बनाया है, ये बड़ी दिलचस्प बात है। अब देखते हैं कि क्या पहुंचते हैं जनाब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। प्याज काट रहे थे। प्याज काट रहे थे। प्याज काट रहे थे। काट तो प्याज नहीं रहे थे, कुछ इशारा कर रहे थे। क्या ये इशारा दुरुस्त है? हमें बताएंगे जनाब। जनाब, प्याज काटना इशारा दुरुस्त दे दिया है। ये कैसे पहचाना बेटा आपने? जरा दे इनको, बाइक दे जी। अंदाजा क्या, कैसे किया आपने? वो काट रहे थे और इस अंदाज से। चले जनाब, प्याज काटने का इशारा था और तोहफा भी ले लिया है। चलेंगे स्कोर बोर्ड की तरफ और देखते हैं स्कोर बोर्ड क्या बता रहा है। अल्लाह, दिखाइए स्कोर बोर्ड। 36 नंबर हैं मरकजुल औलिया लाहौर के, 28 नंबर हैं सरगोदा गुलजार तैयबा के। फर्क हो गया 8 नंबर का। और अब राउंड है आखिरी, जिसका नाम है सफर है मगर अकेले। जी जी, अब
एक एक इस्लामी भाई आपस में स्वैप कर दिया गया है, बीच में इस्लामी भाई खड़ा कर दिया गया है दूसरी टीमों का। बाकी इस्लामी भी खड़े हो जाएं और अब शुरू करते हैं सफर मगर अकेले। आपने कहना है सही या गलत, कुछ और नहीं कहना। 5-5 आपसे सवाल किए जाएंगे। पहला सवाल है मरकजुल औलिया वालों से। मदनी मदीने वाले आला हजरत का मशहूर कलाम नहीं है। सही। मक्का मुकर्रमा का पुराना नाम यसरब था। गलत। जन्नतुल माला कब्रिस्तान मक्के में है। सही। सैफुल्लाह हजरत खालिद बिन वलीद का लकब है। सही। ख्वाजा गरीब नवाज का उर्स रजब की 6 तारीख को नहीं होता। गलत। आपने कहा गलत। देखना यह है 5 में से कितने सही जवाब दिए हैं। 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। क्या बात है मरकजुल औलिया वालों की। बारी है गुलजार तैयबा। आला हजरत की विलादत 25 सफर को नहीं हुई। सही। आयतुल कुर्सी 30वें पारे की इब्तिदा में है। गलत। हजरत इमाम हसन उम्र में हजरत इमाम हुसैन से बड़े थे। जल्दी की। अच्छा, दुरुस्त ना कहें, सही कहें। इमाम गजाली इमाम आजम को कहा जाता है। गलत। हजरत उवैसे करनी सहाबी नहीं है। दुरुस्त। सही। सही। चले जनाब, बताएं इन 5 में से कितने सही हैं, कितने गलत हैं, कितने दुरुस्त हैं। 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। इनको हमने रियायत दे दी। अब सही कहेंगे या गलत कहेंगे, याद रखिएगा। हाबील को, अब बारी हमारे मरकजुल औलिया वालों की जी। हाबील को काबील ने कत्ल किया था। सही। जंगे ओहद में 313 मुसलमान शरीक हुए। गलत। मदीना तैयबा में एक नेकी 50,000 नेकियों के बराबर है। हजरत ईसा का मजार बैतुल मुकद्दस में है। गलत। अबू हुरैरा हजरत अब्दुर रहमान की कुन्नियत है। गलत। आपने कहा गलत, हालांकि ये सही है। हजरत अबू हुरैरा अब्दुर रहमान उनका नाम है। मगर देखना है कि 5 में से कितने सही जवाब दिए हैं। जी, एक यही गलती कर ली है। अब बारी है गुलजार तैयबा वालों की। सही में 8 फेरे होते हैं। गलत। हजरत खतीजा जन्नतुल बकी में मदफून नहीं है। सही। अब अबू हामिद मरहूम निगरान शुरा की कुन्नियत है। गलत। आला हजरत ने अपनी जिंदगी में 2 हज किए थे। सही। सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक ऊंटनी का नाम कसवा भी था। सही। आपने कहा सही। देखना यह है कि 5 में से सरगोदा गुलजार तैयबा वालों ने कितने सही जवाब दिए हैं। 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। बड़ी देर की मेहरबान आते आते। बारी है मरकजुल औलिया लाहौर वालों की। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक ऊंटनी का नाम गदबा भी था। सही। तवाफ के एक चक्कर को अरबी में शौत कहते हैं। सही। अबू हफ्स हजरत उमर का लकब था। सही। हजरत ईसा की वालिदा का नाम मरियम नहीं है। गलत। दावत इस्लामी का अव्वलीन मरकज आलमी मदनी मरकज फैजान मदीना है। गलत। जनाब बताइए कितने गलत हैं, कितने सही हैं। मिलकर दुरूद पाक पढ़ेंगे। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि। हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु का लकब नहीं था। आखिरी बारी है गुलजार तैयबा वालों की। गूंगे बहरे इस्लामी भाई की मजलिस को मजलिस से खुसूसी इस्लामी भाई कहा जाता है। सही। मौता इमाम मालिक सियासत्ता में से है। गलत। दावत इस्लामी की इस्तिलाह में मरकजुल औलिया मुल्तान को नहीं कहा जाता है। सही। सूरह रहमान को कुरान पाक की दुल्हन कहा जाता है। गलत। अच्छा, ईद उल फितर 10 जुल्हिज्जतुल हराम को होती है। गलत। जनाब सूरह रहमान कुरान पाक की दुल्हन इसी सूरत को कहा जाता है। गालिबन यही गलती हुई है। आपसे देखना होगा स्कोर बोर्ड पर। जी जनाब, यही गलती हुई है। 4 नंबर लिए मुकाबले में एक बड़े फर्क के साथ मरकजुल औलिया के स्लैब में आगे रहे। दोनों टीमों से गुजारिश है आगे तशरीफ लाइए। मदरी चल के नाजरीन, एक टीम इनमें से आगे बढ़ चुकी है और एक टीम उस जोन में चली गई है कि जहां से वापस निकलना थोड़ा सा मुश्किल है। अब गुलजार तैयबा वालों को 3 टीमों के दरमियान मुकाबले से ऊपर आना होगा। याद रहे कि मुकाबला हुआ था और उसमें हैदराबाद मदनी के स्लैब में आगे रहे थे। मदीनतुल औलिया मुल्तान वाले उस डेंजर जोन में जा चुके हैं। अब देखना यह है कि अब उन 3 में से तीसरी टीम कौन सी हमें मिलती है। आइए देखते हैं कि आज मुकाबला तो मरकजुल औलिया लाहौर वालों ने जीता। मदनी चैनल के नाजरीन की क्या राय थी, उन्होंने क्या हमें राय दी थी, आपको वो राय दिखाते हैं। 70% हमारे नाजरीन की राय मरकजुल औलिया वालों के साथ थी और वो राय भी आज पूरी हुई और मरकजुल औलिया वालों ने एक अच्छे नंबर के साथ मुकाबला जीत लिया है। जनाब अब बारी है यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों में कुरानदाजी करने की। लाइए जनाब, यहाँ इनके नंबर्स लाइए।
چلیں جناب, بڑا خوبصورت نمبر ہے 1200 کے بدری چیک کے لیے یہاں موجود اسلامی بھائیوں میں 3992 3992 نمبر. ارے واہ, یہ مدنی منی بار بار ہمارے لیے جو ہے وہ تحفے لاتی رہی اور انہی کا نمبر نکل آیا جناب. ماشاءاللہ 1200 کا مدنی چیک. چلیں جناب, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلیں جناب, حرم, چلیں جناب, تحفہ حرم 3984 3984 نمبر 3984. ہمارے بابا حضور آ گئے. آجے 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 چاچا حضور آئیے. 3984 دیکھ لیں, ان کا نمبر دیکھ لیں. آ جائیں یہاں, آ جائیں یہاں, آ جائیں. ٹھیک ہے, چلے جناب, ماشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے ماشاءاللہ. کہاں سے آئے ہیں آپ؟ باب المدینہ کیماڑی سے آئے ہیں. ارے سلسلہ دیکھنے آئے ہیں. ارے واہ جناب, ریاض الجنہ کے داغے ہیں یہ آپ کو. اللہ تعالیٰ ریاض الجنہ دیکھنا بھی نصیب فرمائے. ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب باری ہے ایک اور انعام کی. مکتبۃ المدینہ کے بستے پر جا کر اپنی پسند کی کوئی بھی کتاب, کوئی بھی پروڈکٹ لے لیجئے. 3818 3818 ماشاءاللہ. مکتبۃ المدینہ پہنچیے 3818 اور وہاں جا کر اپنی پسند کی گویا مدنی شاپنگ کر لیجئے. آئیے ملاقات کرتے ہیں سرگودا گلزار طیبہ والوں سے. تیاری کے ساتھ مدنی چینل کے ناظرین, آج کے مقابلے کا اسکور بورڈ ایک بار پھر دیکھ لیجئے کہ کس طرح یہ مقابلہ کیسے اختتام پذیر ہوا. جی 49 نمبر لیے مرکز الاولیاء لاہور نے اور 42 نمبر لیے سرگودا مدنی نے. دیکھنا یہ ہے کہ جو مقابلہ فیصل آباد مدنی اور اسلام آباد مدنی کے ساتھ ہے اس کا رزلٹ کیا آتا ہے. اس کے ذریعے میں 3 ٹیمیں مل جائیں گی جس کے درمیان ہم نے مقابلہ کرنا ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ علم دین کے نور سے ہم سب کے دلوں کو منور فرمائے. مدنی چینل دیکھتے رہیے. ایک طرح اب ملاقات کرتے ہیں.